गुस्ताख नबी तुझको हम फाड़ के रख देंगे, हम चीर के रख देंगे, हम काट के रख देंगे। ये वादा हमारा है हम खाक बना देंगे, ये वादा हमारा है हम खाक बना देंगे। नामों से रिसालत पर घर बार लुटा देंगे। यहाँ इतने खाके बन गए और तुम कहते हो तहजीबों के टकराव। हुजूर तो आए ही तहजीबों के टकराव के लिए हैं, तहजीबें नहीं, हुजूर आ गए। हम इन तहजीबों पर थूकते भी नहीं है जिनको तुम तहजीब कहते हो। जिनको अपनी माँ और बहन का पता नहीं है वो कौन सी तहजीब है? हाँ जी, जिनको खिंजीर और बकरी के फर्क का पता नहीं है वो कौन सी तहजीब है? बोझदिलो, जो दीन की तर्जुमानी नहीं होती तो फिर ऐसे लोगों को मैदान में लाओ जो दीन की तर्जुमानी कर सके। दीन के लिबादे भी ओढ़े हुए और जनाब बड़े बड़े जुब्बे और दस्तारे भी तुमने पहनी हुई हैं और हुजूर की इज्जत पर बात नहीं कर सकते तुम। और तुम्हारी ये इज्जतें किसके लिए हैं? सुनो, ये सारे बहुत सारे लोगों के मुरीद होते हैं और मेरे बारे में फिर कहते हैं आपने हमारे पीर के बारे में। मैं तो पीर फकीर के बारे में बात करता ही नहीं हूं। दाता साहब कितने बड़े पीर हैं। दाता साहब ने पता है क्या लिखा? वली की सारी जिंदगी नबी के एक सांस के बराबर नहीं है। सिर्फ नबी के बाद इमामुल अंबिया के तो खल्क से औलिया। ये दाता साहब कशफुल माजूब च लिखी गल। हुण गल करो तुसी, जदों हुजूर दी इज्जत दी गल आवे ते फिर खड़ा कोई ना होवे, फिर वो पीर है। ते फिर अपनी जाना बचाए ते अपने जनाब इदारे बचाए ते अपने खानकावां बचाए। रसूलुल्लाह की तो सांस की भी करोड़ों हिस्से करो ना, फिर भी इसकी सारी जिंदगी उसके बराबर नहीं हो सकती, करोड़वें हिस्से के भी। ये तो दाता साहब ने सिर्फ अंबिया की बात लिखी है, रह गई हुजूर की बात तो खल्क से औलिया और फाकन नबिय्यीन फी खल्किन व फी खुलुकिन वलम युदानु फी इल्मिन वला करमी व कुल्लुहुम मिन रसूलिल्लाह मुल्तमिसन गरफम मिनल बहर और रशफम मिनद दियमी व वाकिफूना लदय इंद हद मिन नुक्ततिल इल्मी व मिन शक्लतिल हिकमी। ऐदा तो मैं तर्जमा नहीं कर सकता अंबिया दी अजमत दी वजह। इमाम बौसीरी गल किथे जाके की थी कि हुजूर दी शान किथे जाके है। और मैं सारे अंबिया और रसूल हुजूर से ये अर्ज करते रहे कि हुजूर अपने करम का एक छींटा हमें भी अता फरमा। वकुल्लुहुम मिन रसूलिल्लाह मुल्तमिसन गरफम मिनल बहर और रशफम मिनद दियम। या अपने समुंदर से हमें एक चुल्लू अता फरमा दो। ए लफ्ज ए शेर होंदा ना दाएं बाएं ते हुजूर ने तो सुनिया सी बौसीरी नूं चादर दी जे दे विच कोई गल होंदी ते हुजूर ने फरमाना सी बौसीरी ये शेर कट दे। तुम्हें मकामे रसूल का पता ही नहीं है। बातें लोगों को अगर मगर की करते हो। अगर मगर से नामूस रिसालत पर पैरा थोड़ा होना है, अगर मगर से पैरा नहीं होना। पैरा रसूलुल्लाह की इज्जत का ऐसे ही होना है जैसे सिद्दीक अकबर ने पैरा दिया, जैसे फारूक आजम ने पैरा दिया। बाकी रह गया हुजूर का जलाल, तो वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ कि हुजूर का जलाल क्या था। मौला अली रावी हैं इसके। अब मौला अली क्या कहते हैं, ग़ज़वा खंदक के मौका पर जब रसूलुल्लाह पहरा दे रहे थे हमारे साथ खड़े होकर, 25,000 का लश्कर खंदर के किनारे खड़ा है और वो ये चाहते हैं कि अमर बिन अब्द वुद की तरह हम अपने घोड़े दौड़ाकर खंदक को अबूर करें और मदीना पाक पर हमलावर हो जाएं, हुजूर पर हमलावर। हुजूर खुद फिर तलवार पकड़ के खड़े हो गए। और जब रसूलुल्लाह भी खड़े थे वहाँ तो सूरज गुरूब हो गया। हुजूर की ज़ोहर की नमाज भी कज़ा हो गई। जब असर की नमाज कज़ा हो गई तो महबूब, ये भी हुजूर की रहमतल लिल आलमीन भी है, ये भी खुलुक़ अज़ीम है। तुमने कौन सा खुलुक़ अज़ीम की मिसालें देते हो? माई कूड़ा फेंकती थी और तुम ये बातें लोगों को सिखाते हो फलां को माफ कर दिया। वो हुजूर का अपना हक था, माफ किया। उम्मती को हक नहीं बनता कि वो हुजूर की तरफ से खुद मुनसिफ बन के लोगों को माफ करता रहे। ये क़यामत को फैसले होंगे कि रसूलुल्लाह ने किसको माफ किया और किसको माफ नहीं फरमाया। हम कौन होते हैं हुजूर के हक माफ करने वाले?
اب جب سورج غروب ہو گیا تو ذرا سنیں حضور کا دعائے جلال کیا تھی. یہ میں اس لیے سامنے پڑھ رہا ہوں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ بھائی جو ہم باتیں کرتے ہیں نا وہ غیرت والی باتیں لوگوں کو ہضم کیوں نہیں ہوتی. وہ چاہتے ہیں کہ فرانس حضور کے خاکے بھی بنائے اور ہم مذمت کر کے فارغ ہو جائیں, اور ان کے اندر اتنی غیرت ہو کہ ان کے صدر کے خلاف بات ہو تو وہ اپنا سفیر واپس بلا لے. عالم تسا کی حضور دا کلمہ پڑھیا اور 55 ملک ہو یا 56 ملک ہو, ایدا ایک جواب دو تسا رسول اللہ دا کی کلمہ پڑھیا. صرف انہیں اتنی گل کی تھی صدر دا دماغ خراب ہے, یہ صدر دا دماغ خراب ہے. اردگان اے گل کی تھی, انہوں نے غیرت آئی, انہوں نے اپنا سفیر بلا لیا. تے رسول اللہ تے گھر دے بھی انہوں نے خاکے بنائے. تساں کی غیرت کی تھی؟ اور جڑے غیرت دا سی سبق دیں دیا تسی فرانس دے خلاف ساڑھے مسیطہ تے حملے کرنے ہو, ساڑھے علماء دے تسی جلوس بند کیتے, نہیں جی اجازت نہیں ہے, حالات نہیں ٹھیک. اور کیڑے حالات اسی بنائے؟ تساں بنائے حالات خراب. تساں یہود و نصارہ دی ایجنٹی کی تھی, تساں چوڑی بار بھیجی اور تساں چوڑی بار بھیجی, اور پھر تم نے اس پر فخر بھی کیا, تم نے اس پر فخر بھی کیا. ہمیں حضور کی غلامی پر بھی فخر ہے اور ممتاز قادری کے عمل پر بھی فخر ہے, غازی ظہیر کے عمل پر بھی فخر ہے, اور غازی عبداللہ کے عمل پر بھی فخر ہے کہ اس نے گستاخ کو پکڑ کر ایسے گردن کاٹ دی, اس پر بھی ہمیں فخر ہے. اور فرانس کے اندر جو کچھ مسلمان اپنی بساط کے مطابق گستاخان کے خلاف کر رہے ہیں, ہمیں اس پر بھی فخر ہے, ہمیں اس پر بھی فخر ہے, ہمیں اس پر فخر ہے. ہم ان کے ساتھ ہیں. تم گستاخ کو چھوڑ کر کہتے ایک چھوٹے سے گروہ تھا اور ہم نے اس کو اندر کر دیا اور چوڑی کو چھوڑ دیا. تم نے اس پر فخر ہے اور اس فخر پر قائم رہنا, دنیا میں بھی قائم رہنا ہے تم نے اور قبر میں بھی قائم رہنا ہے, کل حشر میں بھی تم نے اس پر قائم رہنا ہے. اور ہم دنیا میں بھی قائم کھڑے ہیں کہ ممتاز قادری کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم تمام غازیان اسلام کے ساتھ کھڑے ہیں, ہاں جی تمام محافظان ناموس رسالت کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمیں اس پر فخر ہے اور ہم کل قبر کے اندر بھی ہمیں اس پر فخر ہے, اور کل قیامت والے دن تو پھر بات ہی رسول اللہ کی ہے. حضور کا جلال دیکھیں, حضور کا جلال دیکھیں, حضور نے کیا فرمایا. جب سورج غروب ہو گیا تو عن علی, مولا علی کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یوم الخندق ملا اللہ بیوتہم وقبورہم نارا کما شغلونی عن الصلاۃ الوسطی حتی غابت الشمس. مولا علی فرماتے ہیں جب سورج بالکل قریب جا پہنچا اور غروب ہونے کے جب قریب ہوا تو حضور نے اس وقت کیا فرمایا, یا اللہ انہوں نے ہمیں عصر کی نماز نہیں پڑھنے دی, اب ان کا کیا علاج ہے؟ یا اللہ ان کے گھر بھی ان کی قبریں بھی آگ سے بھر دے. یہ بھی تو بتاؤ نا خلق عظیم, یہ بھی لوگوں کو بتاؤ. کہتے حضور نے یہ جملہ فرمایا ادھر سورج غروب ہو گئے, تو یہ بھی بتاؤ کہ رسول اللہ نے کیا بات فرمائی پھر اس موقع پر. یہ تم نے حدیثیں سنائی ہوتی نا تو کسی کافر کی جرت نہیں تھی کہ وہ حضور کے بارے میں بات کرتا.